बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बहुत बड़ी खबर है मेरे पास और बिल्कुल कहते हैं 16 आने दुरुस्त खबर, कोई एग्जैजरेशन नहीं है, कोई बात चढ़ा के पेश नहीं करने वाला। मैं आपको बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट चाह रही है कि हम एक ग्रैंड डायलॉग करने के लिए तैयार हैं पाकिस्तान की अपोजिशन के साथ। ना सिर्फ पाकिस्तान की अपोजिशन के साथ बल्कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ एक नया अमरानी मायदा टाइप। मैं एग्जैक्टली वो नहीं कह रहा कि नया अमरानी मायदा का मतलब ये होता है कि आप एक नया दस्तूर तश्कील देने जा रहे हैं, लेकिन जो इश्यूज हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और रियासत पाकिस्तान की जो जान कुनी कर रहे हैं, जो जान खा रहे हैं इश्यूज, वो इश्यूज जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उठाए हैं, नवाज शरीफ ने उठाए हैं, पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातों ने उठाए हैं, वो इश्यूज इतने जानदार हैं और उनको इतना सीरियस लिया जा रहा है कि पाकिस्तान की जो फौजी इस्टेब्लिशमेंट है, उसके जो सरकर्दा लोग हैं, वो कहते हैं कि अपने तौर पे वो तैयार हैं, ज़हनी तौर पे उन आपस में वो बातें ये कर रहे हैं कि हम इन पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि हुकूमत को शामिल करके इसमें एक ग्रैंड डायलॉग करने के लिए तैयार हैं। और इसके लिए हमें सालिस जो अगर कोई का रोल वो चाह रहे हैं कि कोई वे आउट निकल आए कि सालसी जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करे। अब ये एक ख्वाहिश है जो या एक सोच है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर मौजूद है, लेकिन उसका वे आउट क्या होगा, इस चीज़ को मटीरियलाइज किस तरह किया जाएगा, ये पॉसिबल है या नहीं है। क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इस तरह का जो भी कोई डायलॉग होना है वो पार्लियामेंट के अंदर होना चाहिए। लेकिन जाहिर है कि बहुत सी इस वक्त जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो समझती हैं कि ये जो पार्लियामेंट का वजूद है यही ठीक नहीं है, या कम अज़ कम इस पार्लियामेंट के ज़रिए जो हुकूमत वजूद में आई है वो मैंडेट नहीं रखती थी, वो वोट चोरी करके आई है। तो पाकिस्तान की जो फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है वो जो सोच रही है वो बड़ा दो टोक है, वो मैंने आपको बता दिया। और क्या कहते हैं कि अब इसके बाद जो चीज़ों को मटीरियलाइज किस तरह किया जाएगा, क्या हुकूमत को फ्रंट लाइन पे लाया जाएगा, या क्योंकि जो पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है वो पाकिस्तान के दस्तूर, आइन और कानून के मुताबिक डायलॉग नहीं कर सकती। लेकिन तावक़्त ये है कि पार्लियामेंट या पार्लिमानी कोई कमेटी इसको इनिशिएट ना करे। लेकिन जो क्या कह लें कि जो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स है उसमें तो हो जाता है इस तरह। उसकी मिसाल ये है कि जो सिंध में आईजी साहब गायब हुए थे या अगवा किए गए थे, उसके जो इल्ज़ामात हैं वो पाकिस्तान के हसास अदारों के ऊपर आए, रेंजर्स पर आए और एक सेक्टर कमांडर पर आए। और जब सिंध के आईजी और दीगर जो पुलिस एहलकार हैं, अफसरान हैं, उन्होंने छुट्टियों पर जाने का फ़ैसला बतौर एहतजाज किया, तो फिर आपको मालूम है कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इंटरवीन किया और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बिलावल भुट्टो से फ़ोन पर रब्ता किया, फिर आईजी सिंध से रब्ता किया और दोनों के यकीन दिलाया कि ये एक इंक्वायरी होगी इस वाक़े की और जो कल्प्रिट्स होंगे, जो इसके ज़िम्मेदार होंगे, उनको इसमें शामिल तफ्तीश किया जाएगा। लेकिन अगर आप यूँ समझें कि पाकिस्तान में असूली बुनियादों पर दुरुस्त बामानी अंदाज में अगर एक इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो मजबूत होती, ट्रूली जो बिलीव करती होती कि हम और फौज एक पेज पे हैं, ये इस पे बिलीव करने की बजाय, क्योंकि ये कोई फार्मूला नहीं है। फार्मूला ये है कि आप अवाम के वोटों पर मुंतखब होके आए और आपकी स्ट्रेंथ अवाम के वोट होते हैं। अगर इस तरह की गवर्नमेंट होती जिसको कॉन्फिडेंस होता कि हमारी जड़ें अवाम की अंदर मौजूद हैं और अवाम हमारे पीछे खड़े हैं, तो फिर इस तरह का कोई सरकारी मुलाजम काम करता, सियासत में बराह रास्त मुलव्वस होता, तो फिर उसने फायर होना था। वज़ीर आज़म के पास ये इख्तियार है कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के इस तरह डायरेक्ट किसी को फ़ोन करने पर, एक पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह को फ़ोन करने पर उनकी जवाब तलबी कर सकता है, लेकिन नहीं की गई। इसलिए नहीं की गई को जो मैं पॉइंट मेक करना चाह रहा हूँ वो यही है कि जो बुक है उसके मुताबिक तो ये काम नहीं हो सकता जो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सोच रही है। लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, जो अमली तौर पर है सूरत हाल, वो यही है कि वो सब कुछ कर सकते हैं। अगर वो ना कुछ कर सकते होते तो बिलावल भुट्टो को फ़ोन ना करते।
تو اب وے آؤٹ کیا بنتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا، آنے والے دنوں میں بتائے گا۔ ایک دوسری خبر یہ ہے کہ ایک طرف تو اسٹیبلشمنٹ یہ سوچ رہی ہے، اور دوسری طرف جن کے ذریعے یہ پیغام پہنچانا تھا نواز شریف تک، مولانا فضل الرحمان تک، بلاول بھٹو زرداری تک، وہ چینل جو ہے وہ بگڑ گیا ہے، ٹوٹ گئی تڑک کر کے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ مسلم لیگ نون کے اندر 6 کا ایک ٹولہ ہے، 6 کا ایک گروپ ہے جو مفاہمت پر یقین رکھتا ہے، جو کہتا ہے کہ جناب فوج کے ساتھ آپ کو بنا کے چلنا ہے، فوج کے ساتھ آپ کو پھڈا ڈال کے چلیں گے تو آپ نہ حکومت لے سکتے ہیں، اگر لے لیں گے تو حکومت چلا نہیں سکتے۔ وہ پاکستان 1993 سے لے کے اب تک نواز شریف کو جو بار بار ٹھڈا کرایا گیا، وہ اس کی مثال دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں پین نہیں، فوج نہ رل کے چلو، کھواؤ پیو، مطلب سارے کچھ کام کرو۔ تو نواز شریف نہیں مانتا ہے والی گل، وہ کہتا ہے کہ نہیں میں پرائم منسٹر ہوں، پرائم منسٹر ہی ہوتا ہے واٹس ایور۔ تو یہ جو 6 کا گروپ ہے یہ اب یہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کا۔ میں پکی آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو پیغام رسانی کا کام ان 6 لوگوں کے ذریعے کیا تھا، ان 6 لوگوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، کہتے ہیں یار تسی سانو ذلیل کرائی جا رہے ہو، نواز شریف سانو بکھریاں جتیاں ماردا ہے، پارٹی دے اندر ساڈے خلاف اور ٹرینڈ شروع ہو جاندے نے، کک آؤٹ فلاں، تو پارٹی سے نکالو ان کو۔ وہ کہتے ہیں کہ جی کہ ہم آپ کی پیغام رسانی کا کام کرتے ہیں، ہم آپ سے ملاقات کرتے ہیں، لیکن آپ کے جو چاہنے والے دوسرے لوگ ہیں وہ ہماری ملاقاتوں کی روح جو ہے شیر شید وہ جناب وہ پبلک کر دیتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نہ رہے وہ دھوبی کا کتا، گھاٹ کا نہ گھاٹ کا، تو گھر کا نہ گھاٹ کا، سوری، اس طرح کی کوئی مثال ہے۔ اصل میں اردو کی کہاوتیں مجھے آتی نہیں، پنجابی کی آتی ہیں، تو وہ بڑی گندی ہو جاتی ہے، وہ جو اس سے متعلق ہے تو وہ میں دے نہیں سکتا۔ یار ووٹ لے کے آتے ہیں، ان کا خیال کرنا چاہیے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے ہمیں بست کرا دیا ہے مسلم لیگ نون کے اندر بھی، اور عام جو لوگ ہیں کہ یار کہ ان کا کریکٹر یہ ہے، یہ راتوں کو ملاقاتیں کرتے ہیں، یہ پیغام رسانی کرتے ہیں، اور نواز شریف صاحب آکڑے ہوئے ہیں، ظاہر ہے وہ آکڑے ہوتے تو پھر وہ نام نہ لیتے بڑے بھائی کا، چھوٹے بھائی کا، نہ جنرل باجوہ صاحب کا نام نہ لیتے، نہ وہ جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب کا نام لیتے، نہ وہ جنرل فیض صاحب کا نام لیتے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اڑے ہوئے ہیں، رکے ہوئے ہیں، تھمے ہوئے ہیں، اور یہ جو 6 لوگ تھے، 6 کا ٹولہ تھا، اس کی ایک نشانی ہے، ویسے تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا اس میں کون کون ہے، لیکن یہ سارے وہ ہیں جن کے خلاف نیب نے کیس بنائے ہوئے تھے، اور وہ بھی تھکے قسم کے کیس بنائے ہوئے تھے۔ تو اب یہ کہتے ہیں کہ ہم بہت ذلیل ہو چکے ہیں پارٹی کے اندر، اور کچھ ذلیل آپ لوگوں نے ہمیں کر دیا ہے، ہم آپ کی پیغام رسانی والا کام اب نہیں کر سکتے، ہم میڈییٹ نہیں کرا سکتے۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ جو اس وقت گرینڈ ڈائلاگ کا سوچ رہی ہے، وہ اب یہ پیغام رسانی، یہ پیغام یا کہہ لیں یہ مذاکرات کن کے ذریعے کروائے گی۔ ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ وزارت داخلہ کے ذریعے کوئی جو ریفرنس سپریم کورٹ میں بھیج دیا جائے، یا پھر یہ ہے کہ پارلیمنٹ کو ایکٹیو کر لیا جائے۔ بہرحال جو بھی ہوگا، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو نواز شریف نے یا پاکستان کی اپوزیشن نے سٹانس لیا تھا، ایک سخت سٹانس، میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ یہ ٹیبل پہ آنا پڑے گا، دونوں فریقین کو آنا پڑے گا۔ ابھی تو اسٹیبلشمنٹ مان چکی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی کامیابی ہے، وہ گرینڈ ڈائلاگ پہ آ رہے ہیں، اور لیکن یہ جو 6 کا ٹولہ ہے نون لیگ کا، یہ منحرف ہو گیا ہے۔ مذاکرات کہتے ہیں کہ ہم نہیں کروائیں گے، لیکن سیاست کے اندر اس وقت بھی مذاکرات چل رہے ہوتے ہیں جب دونوں طرف سے تلواریں کھینچی جا چکی ہوں، سونتی جا چکی ہوں، اور ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہوئے ہوں لوگ۔ سیاست میں مذاکرات کا، رابطوں کا فقدان نہیں ہوتا، اور جہاں پہ رابطوں کا فقدان ہو جائے وہ سیاست نہیں ہوتی، وہ جنگ ہوتی ہے، اور پاکستان کسی جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان صرف اور صرف مذاکرات کے ذریعے آگے بڑھ سکتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے بڑا اچھا کام کیا سوچ کے، گرینڈ ڈائلاگ کی طرف وہ جا رہے ہیں، درمیانی راستہ کوئی نہ کوئی نکل آئے گا، اور بہت مزید خبریں تیزی سے آنے والی ہیں۔ اور یہ جو پشاور والا جلسہ ہے، اس سے پہلے میں نے کل بھی گزارش کی تھی کہ بہت کچھ تبدیلیاں رونما ہوں گی، ہو سکتی نہیں ہیں، ہوں گی، اور وہ آپ کو نظر آئیں گی۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔